अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम चाय की प्याली में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके मेज़बान हुरैन तबस्सुम और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तारिक हाशमी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सर, अभी अशरा मुहर्रम गुजरा है और मुहर्रम के दिन ऐसे हैं कि हमें वाक़या करबला की याद दिलाते हैं। और सर, इस मौके पर बिलखसूस जो आखिरी 2 दिन हैं मुहर्रम के, पहले जो 9वां मुहर्रम और 10वीं मुहर्रम, तो सर इसमें देखा जाता है कि बहुत ज़्यादा सबीलें लगाई जाती हैं, पानी की और दिगर मशरूबात की भी, और खाने का अहतमाम भी किया जाता है। तो इस दफ़ा एक बड़ा अनोखा सा और बड़ा अच्छा एक एहसास हुआ उसको देखकर। मैंने एक जगह देखा कि पौधों की सबील लगाई गई, कि पौधे तकसीम किए गए लोगों में। तो सर ये एक मतलब मस्बत नज़र आया और बड़ा एक सकाफ़ती सा नज़र आया कि ये एक रवैया जो है वो मतलब जो मज़हबी हमारी जो तक़रीबात में उनमें ये बड़ा एक मुस्बत और सकाफ़ती सा पहलू है। तो आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी क्या राय है, क्योंकि इसको तो बहुत ज़्यादा पसंद किया गया है और बहुत ज़्यादा इसको सराहा गया है, क्योंकि पौधों की सबील ये बिल्कुल मेरे लिए तो एक नई चीज़ थी। तो आप क्या कहेंगे? मेरा ख्याल है कि आपने सवाल के अंदर ही जवाब को समोया है। एक तो हमारे समाज में जो एक दीन और दुनिया का एक खला, मसनूई खला जो पैदा किया गया कि ये दीन के काम है और ये दुनिया के काम है। बिल्कुल। अब मैं देख रहा हूँ कि वक्त के साथ साथ जो हमारा शऊर है वो डेवलप हो रहा है और हम ये समझ रहे हैं कि जो दीनी इबादत हैं उनके अंदर दुनियावी मामलात की इस्लाह की बातें हैं, और जो दुनियावी मामलात हैं उनमें जब तक के खुदा और रसूल नहीं है तो फिर हम दुनियावी मामलात में वो जो नेकी और इस्लाह के रास्ते से चलना है वो हम नहीं चल सकते। ये जो सबीलें लगाई गई हैं, ज़ाहिर है कि रिवायत तो यही रही है कि प्यासों को पानी पिलाने के लिए पानी या मशरूबात, इनकी सबीलें लगाई जाती हैं। और इस दफ़ा कराची और लाहौर में जो पौधों की सबीलें हैं वो लगाई गई हैं। अब ज़ाहिर है पौधे जो है ये हमारे माहौल दोस्त हैं। इससे माहौल में न सिर्फ यह है कि हरियाली आती है, बल्कि हमारी ज़िंदगियों में भी एक खुशगवार एहसास जो जन्म लेता है। अच्छा, मैं इसमें थोड़ा सा आपकी मालूमात में इजाफा करना चाहता हूँ, और वो ये है कि सिर्फ पौधों के सबीलें नहीं बल्कि किताब की सबीलें भी लगाई गई हैं। अरे वाह, क्या किताब मेले जो है वो मुनक्किद किए गए। मेले का लफ्ज़ तो शायद मुनासिब नहीं होगा, लेकिन मैं फिर वही कहूँगा कि हम लफ्ज़ों को मखसूस मानों में लेते हैं। तो किताब की सबीलें भी लगाई गई हैं, और जब मैंने इन पौधों के सबीलों को सराहा तो मुझे बताया गया कि कराची में 2018 से यह सिलसिला है कि हर साल जो है वो आशूरा मुहर्रम में जो किताब की सबीलें वो लगाई जाती है। और सिर्फ आशूरा मुहर्रम में नहीं बल्कि साल के 5 मौके पे, इनमें 12 रबीउल अव्वल भी शामिल है, इनमें माह रमज़ान की भी कुछ तारीखें शामिल हैं, इनमें नौरोज़ की तारीख भी शामिल है। तो कई एक मौके पर जो किताब की सबील है वो भी लगाई जाती है। अच्छा, मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत ही मुस्बत कदम है। सिर्फ इसलिए नहीं कि किताब पढ़ना अच्छी बात है और दरख्त लगाना अच्छी बात है, बल्कि हमारे जो जहनी रुझानात में एक तब्दीली आ रही है। यानी जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अब तक हमारे जहनी रुझान में ये बात थी कि ये दीन का काम है और ये दुनिया का काम है, लेकिन अब ये बात सामने आ रही है हमारे मजहबी माहौल में कि ये एहसास किया जा रहा है कि ये हमने मसनूई दीवार, बल्कि एक मसनूई खलीज जो है वो बना दी थी। दूसरी देखें, अब हम जो एक बात की जाती है कि एक आलमी गांव दुनिया बन रही है, तो तहजीबें एक दूसरे को देख रही हैं, एक दूसरे का मुशाहिदा कर रही हैं। इनमें जो इल्म की दुनिया है उसमें तकाबुल भी हो रहा है कि किस मज़हब में कौन सी बातें हैं, किस मज़हब में कौन सी बातें नहीं हैं। इन बातों का या इन जो रिवायात हैं इनका माखज़ क्या है। तो ज़ाहिर है सब तहजीबें, सब मज़ाहिब के लोग जो है वो एक दूसरे से सीख रहे हैं। तो एक इल्ज़ाम मुझे पिछले दिनों सुनने को मिला कि ये जो इस्लाम है ये एक बड़ा जामिद किस्म का मज़हब है। ज़ाहिर है ये एक इल्ज़ाम है और मैं समझता हूँ कि, लेकिन देखिए, एक होता है इल्ज़ाम, एक होता है कि हम हकीकत को फिर साबित भी करें। बिल्कुल। तो जब हमने ये देखा है कि हम एक अरसा तक
دین اور دنیا میں ایک حد ہم نے جاری رکھی اور دینی معاملات میں کوئی جو ایک نئی اختراع ہے یا ایجاد ہے یا کوئی نئی بات ہے یا نئی سوچ ہے، یہ ایجاد اور اختراع اس کے لیے ایک ملتا جلتا لفظ ہمارے ہاں بولا جاتا ہے بدعت کا. تو میں ان لفظوں کی طرف نہیں جانا چاہ رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں اگر نیا پن نہیں ہے تو پھر یقینی بات ہے کہ اس طرح کا الزام بھی ہم پر آئے گا، اور اس طرح کے الزام کو ثابت کرنے کے لیے پھر ہمارے پاس دلیلیں بھی نہیں ہوں گی. تو جب اس طرح کے روایتیں سامنے آتی ہیں کہ اس موقع پر جو پودوں کی سبیل ہے، جو کتابوں کی سبیل ہے وہ لگائی گئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم وہ جو ایک الزام جمود ہے اس کو ہم رد کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ نئی نسل جو مذہب کے بارے میں سوالات اٹھاتی ہے، نئی نسل جو مذہب کے حوالے سے بہت ساری اپنی الجھنیں بیان کرتی ہے، تو ایک آسان طریقہ تو یہ ہے کہ آپ انہیں چپ کرا دیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ انہیں ڈرا دیں کہ یہ بلاسفیمی ہے، یہ گناہ ہے، آپ نے یہ سوال نہیں اٹھانا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ ان کی الجھنوں کو سنیں، آپ ان کے سوالات کو سنیں اور ان کا جواب آپ دلیل سے دیں. اور جب آپ دلیل سے جواب دیں تو اس میں صرف باتیں نہیں ہوں، اس طرح کے اعمال بھی ہوں. آپ ثابت کریں کہ دیکھیں ہم اگر یہ ایک عرصہ تک صرف گریہ و ماتم رہا، صرف سینہ کو بھی رہی اور ہم جو ہے کیا کہتے ہیں زنجیر زنی کرتے رہے، تو اب دیکھیے کہ ہمارے نوجوانوں نے ایک نئی فکر دی ہے، ایک نئی بات سامنے لائے ہیں کہ اس موقع پر ہم جو ہے پودے لوگوں میں تقسیم کریں گے، اس موقع پر ہم کتابیں تقسیم کریں گے. پچھلے دنوں ایک بات آئی تھی کہ جو آپ زنجیر زنی کرتے ہیں، اس سے آپ لہو بہاتے ہیں، تو بہتر ہے کہ آپ ایک بلڈ بینک جو ہے وہ قائم کریں اور یہ زنجیر زنی نہ کریں. دیکھیے مذہبی معاملات میں زیادہ آپ یعنی میں کوئی اتنا درک نہیں رکھتا، اور نہ ہی میں یہ کہوں گا کہ یہ بات جو ہے وہ کلی طور پر درست ہے، لیکن ایک نئی بات تو ہے کہ آپ جہاں زنجیر زنی کرتے ہیں وہاں آپ ایک بلڈ بینک بھی بنائیے، جہاں آپ گریہ و ماتم کرتے ہیں وہاں آپ پودے بھی تقسیم کیجئے، جہاں آپ محض روتے ہیں یا علم لہراتے ہیں وہاں آپ کتاب بھی تقسیم کیجئے. تو آپ کو اپنی مذہبی روایات میں، اپنی دینی رسوم میں ایک نیا پن بہرحال پیدا کرنا چاہیے. اور فرقہ وارانہ جو معاملات ہیں اب تک کے جو ہمارے رہے ہیں، ہمیں اب ان سے نجات حاصل کرنی چاہیے. اب ہمیں ایک دوسرے کی فکر کو بھی سننا چاہیے، اب ہمیں ایک دوسرے کے قریب آنا چاہیے، اور یہ اسی طرح ہو سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ بعض معاملات کو ہم باتوں میں اور دلیلوں میں اور کتابوں میں ہم حل کریں، ہم انہیں عملی طور پر حل کریں. یعنی پودے لگانے پہ ہر فرد متفق ہے، کتاب پڑھانے پہ ہر فرد متفق ہے. جب آپ اس طرح کی چیزوں کی طرف آئیں گے تو وہ جو پرانی رسوم ہیں ان کے اندر بھی نیا پن پیدا ہوگا، اور مختلف افکار کے جو لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب بھی آئیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ لاہور اور کراچی کے نوجوانوں نے یہ جو ایک نئی سوچ دی ہے کہ عاشورہ محرم میں محض گریہ و ماتم نہیں کرنا، محض سینہ کو بھی نہیں کرنی، محض زنجیر زنی نہیں کرنی، بلکہ ہم نے کتاب کے سٹال بھی لگانے ہیں، ہم نے پودوں کے سبیلیں بھی لگانی ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں بہت ہی ایک خوشائند چیز ہے. بہت خوب سر. آپ کی گفتگو سے پہلے صرف ایک رویے کی طرف میرا دھیان تھا، میری توجہ صرف ایک رویے کی طرف تھی، لیکن آپ کی گفتگو کے بعد کئی ایک پہلو میرے سامنے آئے، اور یقیناً ہمارے ناظرین کے سامنے بھی کئی پہلو آئے ہوں گے. تو ناظرین اسی اہم گفتگو کے ساتھ بڑھتے ہیں پروگرام کے اگلے حصے کی جانب، یعنی تخلیق کی جانب. آج ہم بات کرنے والے ہیں منتظر بٹالوی کے حوالے سے. نوجوان شاعروں میں آپ کا شمار ہوتا ہے، ڈچکوٹ سے آپ کا تعلق ہے، اردو اور پنجابی دونوں میں شاعری کر رہے ہیں. آپ کا پہلا شعری مجموعہ، ابھی چونکہ آپ تعلیم میں مصروف ہیں تو یہ ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے کوئی سپنا نہیں رکھتا کے عنوان سے. تو سر آج ان کے حوالے سے کیا عطا کریں گے؟ حرین، ہمیں ایک بات کی خوشی ہے کہ ہم جہاں معتبر شاعروں کا کلام پڑھتے ہیں وہاں جو ابھی نئے نئے پودے، ابھی جو پودوں کی بات ہوئی ہے، تو جو نئے نئے پودے سامنے آ رہے ہیں تو ہم ان کی ہریالی کو بھی اپنے ناظرین سے متعارف کراتے ہیں. تو یہ منتظر بٹالوی بٹر، ان کا جو مجموعہ کلام جس کا آپ نے ذکر کیا، تو اس سے میں نے غزل منتخب کی ہے. اس کی بحر بھی مجھے بہت اچھی لگی ہے. صدا نہ اپنے سن سکا پکارتا رہا تجھے، صدا نہ اپنے سن سکا پکارتا رہا تجھے،
तलाश अपनी थी मगर मैं ढूंढता रहा तुझे। वाह, बहुत खूब। तलाश अपनी थी मगर मैं ढूंढता रहा तुझे। बहुत खूब। जो आनी थी वो गाड़ी तो निकल गई है देर की। वाह। जो आनी थी वो गाड़ी तो निकल गई है देर की। खामोशी में उदास बैठा सोचता रहा तुझे। वाह, क्या कहने। सफेद दिन में देखने को तू नहीं मिला तो फिर। सफेद दिन में देखने को तू नहीं मिला तो फिर। स्याह शब में बेपनाह देखता रहा तुझे। वाह, बहुत। स्याह शब में बेपनाह देखता रहा तुझे। जरूरतें तेरे सिवा थी ख्वाहिशें थी और भी। वाह। जरूरतें तेरे सिवा थी ख्वाहिशें थी और भी। मगर कुछ और चाहिए था मांगता रहा तुझे। बहुत खूब, क्या कहने सर। मुझे कुछ और चाहिए था मांगता रहा तुझे। रहा तमाम उम्र में सफर में इसलिए भी कुछ। रहा तमाम उम्र में सफर में इसलिए भी कुछ। गुजर गया मैं खुद तो फिर गुजारता रहा तुझे। बहुत खूब, क्या कहने। सदा न अपने सुन सका पुकारता रहा तुझे। तलाश अपनी थी मगर मैं ढूंढता रहा तुझे। बहुत खूब सर, हमारे इस नौजवान शायर का कलाम बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही उम्दा कलाम आपने अता किया। नाज़रीन, बढ़ते हैं प्रोग्राम के आखिरी हिस्से की जानिब, यानी किताब के तारुफ की जानिब। तो सर, आज इस हिस्से में किस किताब का तारुफ पेश करेंगे? आज एक किताब मुनफरिद भी है और उसका उन्वान भी बहुत मुनफरिद है। गंगा जमनी लखनऊ और 3 नावल। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये बताना है कि ये गंगा जमनी तहजीब क्या है। आप जानते हैं कि गंगा और जमुना ये 2 दरिया हैं। तो जब हम कहते हैं गंगा जमनी तहजीब, तो ये एक मकाम है कि जहां 3 दरिया आपस में मिलते हैं। एक गंगा, एक जमुना और एक सरस्वती दरिया, एक ख्याली दरिया है। तो ये जहां मिलते हैं, ये उत्तर प्रदेश का इलाका है। तो इसमें जो सबसे बड़ा इलाका है अवध का, इसे अकबर ने जो है एक सूबे का दर्जा दिया था। लेकिन मैंने ये देखा है कि हिंदुस्तान में जो दिल्ली के बाद एक बड़ा अदबी मरकज सामने आया है वो लखनऊ है। और सिर्फ अदबी मरकज नहीं बल्कि तहजीबी मरकज। ये जो आपको हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम मुश्तरका तहजीब की बात सुनाई देती है, तो इस मुश्तरका तहजीब को इर्तिका पजीर इसके होने में एक बड़ा किरदार है लखनऊ के नवाबों का। आप जानती है कि ये जो आप लोगों को सलाम करते हुए आदाब कहती हैं, तस्लीमात कहती हैं, ये वो लफ्ज हैं जो बनाए गए हैं, कॉइन किए गए हैं सलाम के लिए। इनको हम एक कॉमन स्टाइल ऑफ सैल्यूटेशन कहते हैं। एक आम जो एक ऐसा सलाम कि जिससे ये जाहिर नहीं होता कि सलाम करने वाला मुसलमान है, सिख है, हिंदू है, शिया है, सुन्नी है, कौन है। इसी तरह उन्होंने ये जो अंगरखे का लिबास है, एक मखसूस तरह की टोपी है, तो ये उन नवाबों ने इसलिए ईजाद की है कि ठीक है आप घर में किसी भी मजहब से, लेकिन जब आप गली में आए तो आपका मजहब आपके लिबास से, आपकी तर्ज गुफ्तगू से जाहिर ना हो। तो ये जो किताब है ये लखनवी तहजीब के तनाजुर में 3 बड़े नावल हैं, शाम अवध, 4 दीवारी और चांदनी बेगम। पहला नावल शाम अवध जो कि डॉक्टर एहसन फारूकी का लिखा हुआ है। अच्छा, मुझे इसका उन्वान बड़ा खूबसूरत लगता है, शाम अवध। ये 2 मानी देता है। एक तो शाम अवध जो है, जो अवध की खूबसूरतियां बयान की जाती है हिंदुस्तान की, तो उनमें एक शाम अवध भी है, शाम अवध और सुबह बनारस। तो अवध की जो शाम है वो बहुत खूबसूरत हुआ करती थी। लेकिन इस नावल का जो कि मौजू अवध की तहजीब का जो एक जवाल है वो है, तो जाहिर है कि जब किसी चीज पे जवाल आता है तो शाम और रात जो उसका भी इस्तियारा होती है। तो ये पहला नावल है डॉक्टर एहसन फारूकी का। दूसरा नावल है शौकत सिद्दीकी का। अच्छा, नॉस्टैल्जिया जो है वो शाम अवध में भी बहुत ज्यादा है, लेकिन शौकत सिद्दीकी के इस नावल 4 दीवारी में जो नॉस्टैल्जिक फीलिंग है, जो माजी का तर्ज एहसास है, वो बहुत ज्यादा है। और जो तीसरा नावल है ये कुर्रतुल ऐन हैदर का है, चांदनी बेगम। ये चांदनी बेगम इस्तियारा है लखनवी तहजीब का, और जिसके हम बार बार उस जवाल की बात कर रहे हैं। ये जो लखनऊ है, जैसे कि मैंने बताया कि ये एक तहजीबी मरकज बना। जब तहजीबी मरकज बना तो इस तहजीबी मरकज को जवाल भी आया,
یعنی ایک وہ دور ہے لکھنؤ کا کہ جب لکھنوی تہذیب تشکیل پا رہی ہے، ایک وہ دور ہے جب لکھنوی تہذیب اپنے پورے عروج پہ ہے، ایک وہ دور ہے جو نوآبادیاتی دور ہے، اور ایک تیسرا وہ دور ہے کہ جو قائم پاکستان کے بعد یعنی ہندوستان کی تقسیم کے بعد. تو ظاہر ہے کہ وہ جو ایک عروج تھا اس تہذیب کا، اس نے جو زوال دیکھا تو چاندنی بیگم اس کا ایک استعارہ بنتی ہے. ایک وہاں کوٹھی ہے، پیلی کوٹھی، اور اس کی تقسیم کا جھگڑا ہے ہندو اور مسلمان میں. تو ظاہر ہے وہ جو تہذیب جو مشترکہ تہذیب تھی جس میں کہ ہندو مسلمان کی تمیز جو ہے اس طرح نہیں تھی یا ان کا جھگڑا نہیں تھا، تو جب ان کا جھگڑا کھڑا ہوتا ہے تو ظاہر ہے وہ تہذیب زوال پذیر ہوتی ہے. مجھے شروع میں بتا دینا چاہیے تھا کہ اس کے مصنف ڈاکٹر ظفر حسین ہرل ہیں. ڈاکٹر ظفر حسین ہرل اردو کے ان اساتذہ میں ہیں کہ جو ادب کا ایک بہت اچھا مطالعہ رکھتے ہیں، خصوصاً فکشن کا، اور خصوصاً وہ فکشن کہ جو ہندوستانی تہذیب کے تناظر میں ہے. تو یہ پہلے جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کے شعبہ اردو سے وابستہ رہے، آج کل شعبہ اردو بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ملتان سے وابستہ ہیں. یہ ان کا پی ایچ ڈی کا کام ہے، اور دیکھیے کہ انہوں نے 3 ناولوں کے تناظر میں ایک ایسی بڑی علمی بحث کی ہے کہ اس پر ان کو پی ایچ ڈی کی ڈگری سے نوازا گیا ہے. تو پھر اب جو انہوں نے اس کا ایک خوبصورت عنوان رکھا ہے، جیسے میں نے شروع میں کہا کہ مجھے اس کتاب کا جو عنوان ہے وہ بھی بہت اچھا لگا ہے. تو اگر آپ ہندوستان کی تہذیب اور خصوصاً جو لکھنوی تہذیب ہے اس سے دلچسپی رکھتے ہیں اور اس کے تناظر میں اردو ناول کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کتاب کو ضرور دیکھیے. گنگا جمنی لکھنؤ، اور 3 ناول، مصنف ہیں ڈاکٹر ظفر حسین ہرل. بہت خوبصورت، ہمیشہ کی طرح آج بھی ایک نہایت ہی اہم کتاب کا تعارف آپ نے پیش کیا. ناظرین، اسی کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، نئے موضوع کے ساتھ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنی میزبان حورین تبسم اور ڈاکٹر طارق ہاشمی صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.